अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप? हमेशा की तरह देती हूँ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ एक दूसरे का ख्याल रखें और खास अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफा है। दुआ के मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज करती हूँ। आगाज उस बाबरकत नाम से जो वेद बहुत बेहतर जानता है। हम हमेशा अपना आगाज अपने रब के नाम से करते हैं और बेशक खुदा हमें उसी पर होना चाहिए और हमारी दुआओं में ये यकीन होना चाहिए कि इंशाल्लाह वो ही हमें देने वाली ज़ात है। कोई इंसान किसी को कुछ भी नहीं दे सकता, लेकिन रब ने एक सिलसिला बनाया है। आप कभी कभी हम लोगों ने एक दूसरे से हम कम्युनिकेशन में हैं ना, भी जिनसे मैंने कोई नहीं होते, लाइक हम मुझे बताए ना आपका क्या ताल्लुक है, आप उनको दाना डालते हैं, बिल्कुल इसी तरह पानी डालते हैं जिनसे आप पे कोई ये नहीं होता, लेकिन उसमें भी आपकी एक अल्लाह ने एक ऐसा निज़ाम बनाया है कि ऐसी कोई ज़कात या अल्लाह के नाम पे कुछ भी दे उसका अजर देता हूँ। कभी कभी हम कहते हैं कि हमारा दिया व सदका जान बचा देता है। यार उस रब की हर चीज में, हर बात में हमारे फायदा है। देखिएगा, दुनिया आपको फायदे के लिए इस्तेमाल करती है, लेकिन के साथ जो एक्शन होती है वो हमारे फायदे के लिए होती है। उसने जो कुछ मुकर्रर किया है वो फायदे के लिए, लेकिन जब आपसे कोई और ताल्लुक रखता है तो कोई ना कोई फायदा होता है। ये जिंदगी का कोई, इसे मेरे ख्याल में मैं ये नहीं कहूँगी कि हम इस चीज को हम करें या एक्सेप्ट ना करें, पॉसिबल नहीं है। एक अल्लाह ने एक दूसरे के साथ जुड़े रहने से, क्योंकि जब जमीन पर सलाम को उतारा गया इसीलिए, और ये सवाल किया कि हम आपकी इतनी तो क्या जरूरत, आप एक ऐसे अल्लाह पाक यानी कि आदम अलैहिस्सलाम का वजूद करने से, एक इंसान का वजूद जिसमें बहुत सारे जो है वो एक फायदा होगा, ये होगा, तो अल्लाह जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। तो बिल्कुल खुदा ने हमें इसीलिए जमीन पर उतारा है ताकि हम के लिए और एक दूसरे के लिए बेहतर क्या कर सके। अल्लाह उन्हीं से खुश हो तो उसके बंदों को खुश रखते हैं, लेकिन हम समझ नहीं पाते हैं। जब भी मैं आपके साथ एक मैसेज शेयर करती हूँ वो इसीलिए, कभी कभी दिल की के लिए, अपने दिल के सुकून के लिए कभी कभी कुछ कर जाएं, आप ये सोच के कि मुझे इससे, और ऐसे सारे काम हैं, बहुत सारे, कभी कभी आप बहुत सारी खिदमत करते हैं, यानी कि आप फॉर एग्जांपल आप किसी बच्चे के जिसे आप समझते हैं कि इसका कोई ख्याल करने वाला नहीं, आपको उसका बेलौस, यानी कि अगर आप समझे सारी जिंदगी उसके लिए करें, आप थोड़ा भी करेंगे तो वो रब आपकी मेहनत को जान लेगा। किसी को रोटी खिला, किसी की हेल्पिंग हैंड, किसी का ब्रिज कर लिया, तो आप कुछ बेहतर अल्फाज, फॉर एग्जांपल कोई काम कर रहे हैं, उसकी है, उसको पता है मुझे यार ये बिजनेस मेरा है, कोई लेडी जेंट्स कोई काम कर, आप उसकी थोड़ी सी प्रमोशन कर दें, लेकिन उसका आपसे यार ये आपको क्या देगा, लेकिन अगर आपने कुछ ऐसा कर लिया उसको फायदा हो गया, तो अल्लाह पाक इसकी अजर, इसकी नेकी आपको जरूर देगा। सारी बातें इसलिए करती हूँ कि कभी कभी आप बेलौस हो, जरूर एक नियत के नाते जरूर एक दूसरे हैंड बन जाया करें। इससे क्या होगा, एक तो दिल बड़ा खुश होगा और उसकी नेकी और इसका अजर किसी ना किसी शक्ल में मिलेगा, उसे शायद ना मिले लेकिन किसी और के, क्योंकि अल्लाह पाक की दीवी नेकी भी वो आपको जल्द से जल्द नेकी की सूरत में लौटा देता है। की भी नेकी को जल्द से जल्द को आपका, मैं कहूँगी कि ऐसा आपको फौरन उसका रिटर्न मिल जाता है, वो भूलता नहीं है मेरा रब। आप और अब कभी जिंदगी कहीं ना कहीं आप एक्सीडेंटल बच जाते हैं तो कहते हैं नेकी कहाँ वहाँ गई, कहते हैं आप लोग, कहते हो अल्लाह पता है, कभी कभी एकदम अचानक कोई मतलब रोड पर कुछ ऐसा हो जाता है तो कहती हूँ अल्लाह ये कैसे होगा। उस दिन अपने साफ करी थी अपने घर की, सैटरडे संडे लोग, वो मेरी जो बिल्ली है ना बड़ा ज़रा गंद कर देती है, तो मैंने कहा यार आज पे काफ़ी दिनों बाद धोया, पानी वानी डाला, मेरा पाँव स्लिप हो गया। करो मैं
کہ مجھے لگا ہی نہیں. میں حیران بنی کہ میں ٹھیک سے کیا ہو گیا. ایسے ہوئی نا تو میں اگر گرتی نا تو میرے سر پہ تو ضرور 100%, کیونکہ میں سب سے اوپر تھی, اوپر والی اسٹارٹ ٹپنگ ہو گئی پانی ڈالنے سے. اور پھر اس وقت میرے دل میں نکلی, اللہ پتہ نہیں میری کام آ گئی, ورنہ میں سلپ ہوتی تو بہت زور سے لگتی. تو یاد رکھیے گا, نیکی کرتے ہوئے سوچا نہ کرے, خدا کی راہ میں دیتے ہوئے سوچا نہ کرے, صدقہ دیتے ہوئے سوچا نہ کرے. اس کے لیے کوئی کوانٹٹی نہیں, آپ کی نیت ایکسپٹ ہے. اوکے, کوئی بھی ایک مٹھی باجرہ ضرور اللہ کے نام دیا کرے, روٹی بچ جائے اس کو بھگو کے پرندوں کو دے دیا کرے, ضائع مت کیا کرے. لیٹس سی, آج بہت ساری دینے کی آپ کو سسٹم بتایا. کبھی کبھی ہمارے پاس ہے ہی کیا, یہ ناشکری کہلاتی ہے, اللہ کو یہ ناپسند ہے. آپ کے پاس کچھ نہیں ہے, کیونکہ میں نے زندگی کا آغاز, میں آج سچ کہہ رہی ہوں, آپ بھی کوئی لفظ نہیں لکھا ہوا, یہ بھی اسے گیسٹ کے نیم لکھے ہوئے, میرے پاس کچھ نہیں لکھا ہوا. میں سچ کہہ رہی ہوں, زندگی میں ڈاؤن ٹو ارتھ رہیں. شاہین یا پرندہ کتنا بھی اونچا اڑ جائے, اس کی نظریں ہمیشہ نیچے رہتی ہیں. درخت نہ پھل آ جائے, اس کو نیچے رہتا ہے. اور وہی لوگ کامیاب ہوتے ہیں جن کا نیچے ہوتا ہے. کہتے ہیں نا, جو اعلیٰ ظرف ہوتے ہیں ہمیشہ چلتے ہیں, سرائی سر نگوں ہو بھرا کرتی ہے پیمانہ. یس, تو زندگی میں, اپنی زندگی میں تکبر اس رب کو پسند نہیں ہے. تو جو کچھ آپ کو ملے کبھی بھی غرور و تکبر نہ کریں, اللہ پاک کو یہ سخت ناپسند ہے. اسی لیے عاجزی میں رہیں, محبت میں رہیں, پیار میں رہیں. زندگی سے اریٹیٹ ہوں گے, بہت زیادہ بیماریاں آپ کو لاحق, اور بہت زیادہ آپ ہوں گے. جس کو یا تو رب نے دیا, تو رب نے دیا, آپ اس کے نہ ذمہ دار ہیں نہ رسپانسبل ہیں. آپ جتنا کام کریں گے اللہ پاک اتنا ہی نہیں دے گا. اسے ہرٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اتنے بڑے سمندر سی چونٹی کو اس یقین ہوتا ہے کہ میرا رب مجھے بچا دے گا, تو کہیں نہ کہیں سے پتا آ جاتا ہے اور اس کو بچا لیتا ہے. اگر دیکھا جو اتنا بڑا سمندر ہو, اتنی سی چونٹی, سجو اس رب سے کمیونیکیشن میں رہتی ہے. رب سے کمیونیکیشن میں رہیں, ناپاک نہیں, اس کو زبان کو تر رکھا کریں استغفار سے, درود شریف سے, انشاءاللہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. لیٹس سی, ہم چلتے ہیں ایک چھوٹی سی طرف, کیونکہ میرے گیسٹ یہاں پر ویٹ کر رہے ہیں. کی زندگی میں بہت سارے آئے, لیکن انہوں نے ایک لگن اور یقین نہیں چھوڑا, رب اس کو ضرور عطا کرے گا. اور ایسی بہت ساری خواتین ہیں جو گھر میں بیٹھے بہت سارا کام کر رہی ہیں, اور اب تو ماشاءاللہ بہت زیادہ کمیونیکیشن ہو گئی ہے, بہت آسانیاں ہو گئی ہیں. وہ خبر میں بیٹھی ہیں جو مائیں گھر, وہ یہ سوچتی رہتی میری بیٹیاں باہر کیا جائیں گی, ان کو اجازت نہیں ہے. تو بالکل بھی ہرٹ ڈسہارڈ نہ ہو, بلکہ ہرٹ نہیں ڈسہارڈ نہ ہو, اور اپنے حوصلے توڑ, کیونکہ بہت زندگی میں لیے صرف آپ کی جستجو ہونی چاہیے. ہم نے ایسی بھی خواتین کو دیکھا ہے جن کی دونوں ٹانگیں, یہ میں بس سچ کہہ رہی ہوں, یہ ایک ریئل پاکستانی لڑکی ہے, نام میرے ذہن سے بھی نکل گیا, شاید میں آ جائے. اس کی ایکسیڈنٹ دونوں کٹ گئی تھی, اس کے باوجود اس نے سارے بڑی بڑی جو ہے نا وہ اچیو کر لیے. تو سوچیں, اس نے جب بچی تو اس نے کہا پتہ نہیں اللہ نے مجھے اسی لیے بچایا, شاید مجھ سے کچھ بڑا کام لے رہے ہیں. تو بڑی بات ہے, ماؤنٹ بہت ساری چوٹیاں, دونوں ٹانگیں نہیں ہیں. ہم دونوں ٹانگوں سے بھی کہتے ہیں اللہ ہمیں یہ بھی دے دے, اللہ پاک ہمیں یہ نہیں دیا, اللہ پاک یہ کر دیتا تو یہ ہو جاتا. تو وہ اللہ پاک بھی سوچتا کہ اتنا یہ نہ شکرہ کتنا دیا, وہ بھی واپس چلا جاتا. اسی لیے نہ شکری کبھی نہ کرے, اللہ توکل کرے. میں نے بہت ساری باتیں کر لی ہیں آپ کے ساتھ. لیٹس سی, جیے زندگی کی اس طرح. اللہ زبان ہمارے ساتھ بات تو نہیں کرتی نا, مخاطبت تو نہیں کرتی, لیکن سکھاتی بہت کچھ ہے. سورج غروب کس لیے, طلوع ہونے کے لیے. لیتے ہیں یہاں پہ بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سب.